सुपर पावर तकरीबन पटाखा मार चुकी है और मिस्टर 31% डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर ईरान को 48 घंटे की धमकी दी है। कहा गया है कि आप नए हुर्मुज़ खोल ली जाए, मुआहदा किया जाए, नहीं तो आपको पत्थरों के ज़माने में धकेल दिया जाएगा। अब इससे पहले भी डोनाल्ड ट्रंप बार बार इस तरह की बातें कर चुके हैं और जिस तरह के गैर संजीदा बयानात ट्रंप की जानिब से बार बार आए हैं, अब लोग उनकी इन धमकियों को, इन दावों को सीरियस नहीं ले रहे। इसके अलावा जनाब ईरान की जानिब से कुछ मज़ीद पटाखे चलाए गए हैं और तेल अवीव में भी जो ईरान ने अब किया है वो आपके साथ शेयर करेंगे। और उसके साथ साथ एक हमला किया गया था जो सऊदीया में हमला किया गया रियाज के अंदर अमरीकी सफारत खाने पर, उसके हवाले से एक बड़ा इंकशाफ ये है कि वो भी एक साजिश निकली कि ईरान ने उस हमले को की जो जिम्मेदारी है वो कबूल नहीं की और ईरान की जानिब से ये भी बता दिया गया कि ये क्या हो रहा है। फिर साजिशों की बात की जाए तो एक और साजिश जो कल की गई और इसके बारे में स्टोरीज तो ये भी जो सहाफ़ी हैं वो कर रहे हैं कि अमेरिका ने बिलियन ऑफ डॉलर जो है इस पर खर्च किए हैं कि किसी तरह से ईरान के ताल्लुकात उसके जो हमसाया ममालिक हैं जो उसकी सराउंडिंग में हैं उनके साथ ख़राब किए जाएं। और उसी साजिश का एक हिस्सा था कि कल ये कहा गया कि ईरान पाकिस्तान में बैठकर मुज़ाकरात करने को तैयार नहीं है, लेकिन इसके हवाले से ईरान की जानिब से जो अपडेट्स हैं वो आपके सामने रखेंगे। मैं हुसैन इकबाल हूँ, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं जनाब। और सबसे पहले अब बात अगर करें कि मिस्टर 31% अब डोनाल्ड ट्रंप को इसलिए भी कहा जा रहा है कि डोनाल्ड ट्रंप की जो मकबूलियत है अमेरिका के अंदर वो 31% पर आ चुकी है और फ्रस्ट्रेशन का लेवल आई हुआ है। इसीलिए जनाब डोनाल्ड ट्रंप जो बार बार मीडिया पर आते हैं, आजकल ज़रा उनका शायद मीडिया पे भी आना कम है क्योंकि जिस तरह फ़ज़ाई बर्तरी के दावे करने वाला अमेरिका, इसके 7 तैयारे अब तक गिर चुके हैं और इस वजह से भी अमेरिकी जो आप कह लें कि उनके बजट पर जंग के इससे ठीक ठाक इफेक्ट आया, इकोनॉमिकली बड़ा नुकसान हुआ। अब डोनाल्ड ट्रंप ने जनाब एक बयान दिया है और वो कहते हैं कि ईरान के पास 48 घंटे बाकी हैं, कोई मुआहदा कर ले या अपना हुर्मुज़ खोल दे वरना इस पर क़यामत टूट पड़ेगी। इससे पहले जनाब जो डोनाल्ड ट्रंप है उन्होंने ये कहा था कि 10 दिन का वक्त है ईरान के पास और ईरान जो है ये अपना हुर्मुज़ खोल दे, और अब उन्होंने कहा कि जनाब सिर्फ 48 घंटे बाकी हैं, ना हुआ तो क़यामत टूट रही, क़यामत ईरान पर जो है वो टूटेगी। अब जनाब ये डेडलाइन, नई डेडलाइन दे दी गई है और अगर इसका जवाब बताएं ईरान की जानिब से क्या दिया गया तो ईरान ने आज आप बनाए हुर्मुज़ पर इसराइली बहरी जहाज़ को हिट किया और वहाँ से उनको गुजरने नहीं दिया और उस जहाज़ को आग ने अपनी लपेट में लिया, जिसके बाद पता चला कि अब डोनाल्ड ट्रंप जो पहले ये दावा भी कर चुके हैं कि ईरान के जनाब सारा हम दिफाई निज़ाम ख़त्म कर चुके हैं, लेकिन फिर 7 तैयारे भी डोनाल्ड ट्रंप के गिरते हैं। अब एक पायलट जिसकी अगर बात की जाए वो पायलट जो है उसके बारे में मुख्तलिफ आराएं कि कुछ मुबैना तौर पर यह कहा जा रहा है कि जनाब ईरान उस पायलट को सामने ले आया और उससे उन्होंने बताया कि जनाब पाकिस्तान की तरह जो ईरान की चाय है वो भी बड़ी अच्छी है। और इसके साथ साथ जनाब ये अब कहा जा रहा है कि गिरफ्तारी ज़रूर कर ली है लेकिन मंजर आम पर नहीं है, लेकिन ईरान जो है वो उस पायलट की गिरफ्तारी की अभी तक तरदीद कर रहा है। वो कह रहे हैं पायलट हमारे पास नहीं है, लेकिन दूसरी जानिब ये भी कहा जा रहा है ईरान की जानिब से कि अमेरिका अगर कह रहा है कि उसको रेस्क्यू कर लिया गया तो वो भी गलत बात है। तो इसका मतलब है या वो मारा गया और ईरान को पता है कि वो कहाँ है, लेकिन नजम सेठी साहब जो हैं वो इस बात पर कह रहे हैं कि अगर ईरान ने गिरफ्तार कर लिया है अमेरिका को कि पायलट, तो ये ईरान की बड़ी अचीवमेंट है क्योंकि इस पर भी कोई जो है वो मुआहदा हो सकता है कि इसकी वापसी के लिए ईरान अपने कुछ शराइत मनवा सकता है। क्योंकि अमेरिका वाले वो कहते हैं कि जी नजम सेठी साहब के किसी के 13,000 बंदे भी शहीद हो जाए ना तो उनको फ़र्क नहीं पड़ता, उनका अपना एक भी मर जाए तो इस चीज़ से उनको फ़र्क ज़रूर पड़ता है। तो इसके बदले में कुछ ना कुछ जो है वो ईरान अमेरिका से हासिल कर सकता है। फिर जनाब इसके बाद बात की जाए साजिशों की, तो कल वाली खबर कि ईरान जो है वो पाकिस्तान में बैठना नहीं चाहता, ईरान ने इनकार कर दिया कि सफारतकारी के लिए जो पाकिस्तान कोशिशें कर रहा है हम उनके साथ बैठेंगे। तो आज जनाब जो अब्बास अरागची साहब हैं उनकी जानिब से एक ट्वीट किया गया और उन्होंने बड़ा वाज़ेह उसमें एक तो पाकिस्तान जिंदाबाद लिखा, फिर साथ उनकी जानिब से कहा गया कि मुज़ाकरात के लिए इस्लामाबाद जाने से कभी इनकार नहीं किया।
تو وہ جو گزشتہ روز امریکی اخبار واشنگٹن پوسٹ نے یہ خبر نشر کی تھی کہ ایران نے اسلام آباد میں امریکی حکام سے ملنے سے انکار کر دیا ہے۔ امریکی میڈیا رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا تھا کہ ثالثوں کے مطابق ایران نے باضابطہ طور پر آگاہ کیا ہے کہ وہ آئندہ دنوں میں اسلام آباد میں امریکی حکام سے ملاقات کے لیے تیار نہیں، اور یہ کہ امریکہ کے مطالبات ناقابل قبول ہیں۔ واشنگٹن پوسٹ کے مطابق ذرائع کا کہنا ہے کہ ترکی اور مصر اب بھی اس حوالے سے پیش رفت ان کی جو ہے وہ جاری ہے، لیکن آج سوشل میڈیا پر جو عباس عراقچی صاحب نے پیغام دیا اس میں انہوں نے کہا کہ ہم تو تیار ہیں، ہم نے کبھی انکار نہیں کیا۔ پھر اس کے علاوہ جناب جو ایمبیسی ہے ایران کی پاکستان میں، اس کی جانب سے آج جو ٹویٹ کیا گیا، ٹویٹر پہ جو پیغام جاری کیا گیا، اس میں اوپر لکھا گیا علامہ اقبال ہم ایک نئی بہار لے کر آئے ہیں، ٹھیک ہے جناب۔ اور پھر اس کے بعد اس کا انہوں نے ایران میں مطلب فارسی میں لکھا، پھر نیچے انگلش میں لکھا، اور نیچے وہ لکھتے ہیں جناب کہ پاکستان زندہ باد، شکریہ پاکستان۔ تو یہاں پر بھی ایک جو سازش ہے وہ بے نقاب کی گئی، ایران کی جانب سے بھی ایک اچھا جیسچر دیا گیا کہ یہ صرف لڑانے کی سازشیں ہیں۔ پھر ایک خبر جو جناب 3 مارچ کو ایک حملے کی خبر آئی کہ جناب ریاض کے اندر ڈرون حملہ ہوا ہے اور امریکی سفارت خانے پر یہ حملہ کیا گیا اور ایران کی جانب سے حملہ کیا گیا، جس کی تردید جو ہے وہ بھی ایران نے کر دی، اور ایران اس پہ شور کر رہا ہے کہ بھائی ہم نے یہ نہیں کیا، ہماری طرف سے یہ نہیں ہوا۔ ایران نے سعودی دارالحکومت ریاض میں امریکی سفارت خانے پر حملے کی تردید کر دی ہے۔ ایک بیان میں ایران جو ہے ایرانی پاسداران انقلاب نے کہا کہ ریاض میں امریکی سفارت خانے پر حملے سے ایرانی فوج کا کوئی تعلق نہیں، یہ یقینی طور پر صہیونی کارروائی ہے۔ پاسداران انقلاب نے کہا کہ ہمسایہ ممالک امریکی اور صہیونی اتحاد کی سازشی کوششوں کے خلاف چوکس رہیں۔ یہ اتحاد خطے کو غیر مستحکم اور تباہ کرنے کا ارادہ رکھتا ہے۔ اس سے پہلے بھی ارامکو پر بھی جب حملہ کیا گیا تو ایران نے تب بھی کہا کہ سعودی عرب کے اندر جو ارامکو ریفائنری ہے اس پہ ہم نے حملہ نہیں کیا، اور اس میں جناب امریکی اخبار نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ جب سعودی عرب کی جانب سے اس خبر کی تصدیق کی گئی کہ امریکی سفارت خانے پر آ کے ڈرون لگا ہے اور اس پہ معمولی نقصان ہوا ہے، تو امریکی اخبار نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ جناب نہیں، وہاں پر آگ بھڑکی ہے اور سارا دن تقریباً آدھا دن آگ بھڑکتی رہی ہے، کہ وہ سعودیہ کو بتا رہے تھے کہ نہیں آپ جھوٹ بول رہے ہیں، وہ تو بڑا نقصان ہو گیا۔ اور یہ ایک اور سازش جو ہے اگر آپ کہیں کہ وہ بھی بے نقاب ہوتی دکھائی دے رہی ہے، کہ کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ کسی طرح سے ایران کو یو اے ای کے یا باقی مسلم کنٹریز کے خلیجی ممالک کے سامنے لایا جائے، اور خاص کر سعودی عرب کے سامنے لا کر کھڑا کر دیا جائے، اور یہ جنگ ایک نیا رخ اختیار کرتے، جس کی وجہ سے ڈونلڈ ٹرمپ اور ان کے جو ساتھی ہیں ان کو جناب تھوڑا سا ریلیف ملے۔ لیکن ایران کیا کر رہا ہے جناب؟ ایران کیا باز آ رہا ہے؟ کیا ایران اب ڈونلڈ ٹرمپ کی دھمکی سے ڈر گیا؟ نہیں جناب، ایسا بالکل نہیں۔ ایران کی جانب سے آج ہٹ کہاں پہ کیا گیا جناب؟ ہٹ کیا گیا ہے جو اسرائیلی جی ایچ کیو ہے، جو ان کا ہیڈ کوارٹر ہے، وہاں پر ہٹ کیا گیا، اور اس کی تصدیق جو ہے وہ اسرائیلی میڈیا نے بھی کیا، لیکن ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ ڈائریکٹلی وہاں پہ ہٹ نہیں کیا گیا، لیکن ان کا جو کلسٹر وار ہیڈ تھا وہ تھوڑے سے حصے کو انہوں نے جو ہے وہ آگے ٹچ کیا ہے، اس کو افیکٹ کیا ہے، وہاں پہ ان کا تھوڑا سا امپیکٹ جو ہے وہ آ کے میزائل کا امپیکٹ ہوا، اور زیادہ کوئی اتنا نقصان نہیں ہوا، کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ پھر یہ ہے کہ بکھلاہٹ اس قدر ہے کہ اب ایک خبریں یہ بھی ہیں کہ اپنا ہی ان کا جو گن شپ ہیلی کاپٹر ہے وہ اپنے ہی لوگوں پر بم گرا رہا ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ اس طرح کی خبریں بھی سوشل میڈیا پر گردش کر رہی ہیں۔ ویڈیو کو اختتام کرتے ہیں جناب اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے۔ پاکستان زندہ باد۔